ना। मूसा अलैहिस्सलाम झोपड़ी में रहते थे सुकून के साथ, फिरौन महल में रहता था, सुकून कोई नहीं था ना। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6-6 दिन बाद उनके यहाँ चूल्हा नहीं जलता था, सुकून की नींद सोते थे। अबू जहल को अल्लाह ने बेसुकूनी से भरा था। सुकून के लिए ज़ाहिरी सबब की जरूरत नहीं है, ज़ाहिरी सबब का कोई ताल्लुक नहीं सुकून से। आज हम देख रहे हैं सुकून गायब है सारों से। नींद की गोलियां, दवाइयां, ड्रग्स, तरह तरह के सुकून मिल जाए। नंबर 2, अल्लाह कह रहे हैं कि बेखौफ जिंदगी दूंगा, कोई खौफ नहीं होगा। मैं गया नवाब शाह 10 डिफेंस के बर्गर बच्चे लेके, बिल्कुल 0 मीटर गाड़ियां, कोई दीन से वास्ता नहीं। नवाब शाह हम पहुंचे तो वहां जब मैं रात को तरावियां पढ़ी, रमजान की तरावियां पढ़ के मैं वॉशरूम गया तो मेरे बिस्तर, मरकज वो जंगल में है, नया मरकज था और टूटा हुआ मरकज, कच्चा मरकज, तो मेरे बिस्तर से 3 सांप गुजरे, सांप, तो उन्होंने पकड़ के मारे। वो बेचारे जो मेरे बिल्कुल बर्गर बच्चे, तो वो तो डर गए, तो छिपकलियों से डरते हैं, मैं खुद भी डरता हूँ। तो वो उन्होंने कहा सईद भाई यहाँ तो हम नहीं सोएंगे। तो मैंने कहा नहीं कोई बात नहीं, हम नेट लगा देंगे। कहा नहीं सईद भाई, सांप नेट वेट नहीं देखता, इतने मोटे मोटे सांप निकले। बहरहाल मैं भी डर गया, मैं कहा चलो मरकज से। तो अमीर साहब ने कहा सईद भाई वो सारा ऐलान हो गया, सुबह इतना मजमा आएगा, आपने बात करनी है, मजमा चला जाएगा, प्लीज ऐसा ना करें। मैं कहा नहीं यार, यहाँ हम नहीं ठहरेंगे। एक बन्नू की जमात थी, साल में चल रही थी, वो उस बेल्ट पे साल पैदल चल रही थी, वो जंगलों में फिरती है। वो पठान आए, वो कहा सईद भाई यार इंशाल्लाह हम हैं ना, अल्लाह हमारे साथ कुछ भी नहीं होगा, हम सांप मारेंगे। वो कहा यार, मैंने कहा छोड़ो ऐसी उल्टी सीधी बातें ना करो, ये हवाई बातें हमें ना सुनाए को। तो अब वो मुझे समझा रहे थे। इतने में अमीर साहब छोटे से कद के वहाँ के, कहा सईद भाई ये बन्नू की साल की जमात है, 3 हफ्ते पहले इस साल में चल रहे थे, शब जुमा था, मैं ऐसे मरकज में बयान कर रहा था, सामने छोटी जगह थी, तो इस जगह से एक सांप निकला बड़ा सा, उसने मुंह निकाला, मैंने चीख मारी, 4000 आदमी सामने बैठा है, वो भी उन्होंने कहा क्या सांप। तो ये बन्नू का जो अमीर है ना, इसकी उम्र 65 साल है, ये आया बैठ जाओ, अल्लाह हमारे साथ, कुछ नहीं होगा। इसने निकाली अपनी इतनी बड़ी मिसवाक और सांप की गर्दन में मारी यहाँ ना। अब सांप यूं यूं कर रहे हैं और खान साहब मिसवाक मार रहे हैं। अब दोनों में 3000 आदमी, और ये बात मैंने डायरेक्ट सुनी है, मैं किसी से नहीं सुनी, ये अमीर मुझे बता रहे, मुझे समझा रहे। अब एकदम सांप निकला ना, तो खान साहब ने यूं पकड़ा उसको हाथ से, सांप पकड़ लिया। और सांप ने क्या, सांप का अगला स्टेप क्या होता है, वो अपना रोल करता हाथ पे, सांप को ने उसका रोल किया, खान साहब सांप होगा नस्वार दे रोड़े, नस्वार डाली, 2 मिनट में सांप ही मार दी। आप बताएं हम ये छिपकली मार सकते हैं ऐसे पकड़ के? अल्लाह वादा कर रहे हैं बेखौफ जिंदगी देंगे। और सहाबा से हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक शेर को देखा, ट्रक करके थप्पड़ मारा, शेर ने रास्ता छोड़ दिया। आज ये थप्पड़ हम अपने 16 साल के बच्चे को नहीं मार सकते, वो गिरबान पकड़ लेगा। क्यों कि आंखों का जब इस्लाम आंखों में होगा, मेरे प्यारे दोस्तों बुजुर्गों, शेर भी हमसे डरेगा, सारी मखलूक हमसे डरेगी। लेकिन आज आंखों का इस्लाम का है, आंखों का कुरान का है, किताब में है, इन आंखों में नहीं है। जिस दिन अल्लाह की कसम, जैसे मैं गोली को हाथ में लूं और चूहा मारूं, ले गोली मेरे पास 16 mm की है, चूहा भी नहीं मरना मुझसे, गोली को मैं फिट करूं बंदूक में, फिर देखें शेर कैसे फटता है। मैं अभी अफ्रीका गया 3 साल पहले, बब्बर शेर को मैंने इतने करीब से बात की, इतने करीब से, और बब्बर शेर है, आप मेरे ख्याल में आप में से सब मिलके भी नहीं कर सकते जो मैंने किया। मैंने उसको इतनी तड़ियां लगाई, मैं मारूंगा तुझे, ये करूंगा वो। बब्बर शेर बेचारा चुप करके सुन रहा था, उसने उफ भी नहीं की और ना गर्मी का ही सुन रहा था। और मैंने 10 मिनट उसको दौड़ाया है, जो मर्जी मुंह में आया उसको बोला है, शेर सुनता रहा। क्यों? शेर पिंजरे में बंद था, मैं खुला खड़ा था। शेर की ताकत पिंजरे में नहीं है, शेर की ताकत खुले जंगल में। मेरे प्यारो, अगर आंख की आयतें आंख में आ जाए, फिर देखो मुसलमान की आंख क्या करती है। आज आंख की आयत इंटरनेट में, मोबाइल निकाला, आंख की आयतें, लेकिन आंख में नहीं है। इससे सारा दिन फेसबुक पे लड़के लड़कियां देख रहे हैं और लड़कियां लड़के देख रहे हैं। इसलिए आज मुसलमान की आंख से अल्लाह ने रोब निकाल दिया। आज इसकी जबान में असर नहीं, क्योंकि जबान की आयतें जबान में नहीं है। सारा दिन जबान झूठ बोलती है, सारा दिन गीबत करती है, कभी किसी प्रेसिडेंट को पकड़ लेती है, कभी प्राइम मिनिस्टर को पकड़ लेती है, कभी पड़ोसी को सारा दिन जबान गीबत करती है। हमारी जबान में आज कोई असर नहीं रहा। अल्लाह कह रहे हैं तुम्हें बेखौफ जिंदगी दूंगा, इसको हयात तैयबा। नंबर 3, तुम्हारी दुआओं को कबूल करूंगा। आज सच बताएं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, सूरह फातिहा में हर इलाज है मौत के अलावा। हमारे अस्पताल क्यों इतने भरे हैं? और दिन ब दिन मुसलमानों के अस्पताल बढ़ रहे हैं, ओवरलोडेड हो रहे हैं। जब अल्लाह किसी कौम से नाराज होते हैं, उनकी निशानियां बताऊं, अस्पताल बढ़ जाते हैं, कोर्ट कचहरियां बढ़ जाती हैं और जेल्स बढ़ जाते हैं। बताएं मुसलमानों में चीजें बढ़ रही हैं, घट रही हैं? आपस में अल्लाह लड़ाइयां ज्यादा कर देते हैं। पूरी दुनिया मुसलमान आपस में लड़ रहे हैं। दुनिया छोड़ दें, मैं डिफेंस में रहता हूं, रोजाना मुझे कंप्लेंट्स आती हैं घरों की लड़ाइयों की।
بیوی شوہر سے لڑ رہی ہے، شوہر بیوی پہ ظلم کر رہا ہے، بچے ماں باپ سے لڑ رہے ہیں، روزانہ کمپلین سینٹر ہے میرے ڈیفنس میں، ہر گھر میں لڑائی ہو رہی ہے۔ یہ تو فرقہ واری، تو زبان کی، تو رنگ کی لڑائی، وہ تو دور کی بات ہے، آج ہر گھر ایک جنگل بنا ہے، لڑائی پہ لڑائی ہو رہی ہے۔ اللہ کہہ رہے ہیں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا، آج ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں۔ نمبر 4 فرمایا تمہیں رزق آسان ترین دوں گا، آج ہمارا سب سے بڑا مسئلہ رزق کا ہے۔ قرآن کا مفہوم ہے کہ سارا رزق کا نظام ایمان والوں کی وجہ سے چل رہا ہے۔ جس دن ایک اللہ کہنے والا نہیں ہوگا، اللہ ساری کائنات میں قیامت لے آئیں گے۔ آپ نے کبھی دلہا دلہن کو دیکھا ہے؟ دلہا دلہن کو شادی میں کونے میں رو رہے ہیں، کیا ہوا؟ ہمارے کھانے کا کیا ہوگا؟ کوئی ایسا پاگل دلہا دلہن ہوئے؟ سارے باراتی دلہا دلہن کی وجہ سے کھانا کھاتے ہیں، دلہا دلہن اپنے لیے رو رہے ہیں، یا اللہ ہمارے کھانے کا کیا ہوگا؟ آج یہ دلہا دلہن کائنات کے ہیں جن کی وجہ سے پوری دنیا روزی لیتی ہے، آج وہ روزی کے لیے پوری دنیا میں خوار ہو رہے ہیں۔ میرے پیارے دوستوں اور بزرگوں، مرغا مرغی اور چوزے تھے 3، وہ مالک ان کو پلیٹ میں کھانا دیتا تھا، وہ کٹ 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 کر کے وہ آرام سے 10 منٹ میں کھانا کھا کے اپنے کام پہ لگ جاتے۔ مرغا مرغی نے کام چھوڑا اور مالک سے پنگا لیا، مالک نے یوں پھینکا دفع ہو جائے یہاں سے، اور 8-10 گھنٹے میں وہ دانے کھا رہے ہیں، ٹک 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 ٹک۔ آج ہم سب کے ساتھ یہی ہو رہا ہے، مرغی بیچاری یہاں کراچی میں کڑ کڑ کر رہی ہے، مرغا ایک دبئی میں بیٹھا ہے، ایک چوزا جاپان میں، ایک چوزا چائنا میں، اللہ نے رزق کو پھیلا دیا، سارا خاندان توڑ دیا اس رزق کے لیے۔ تو اللہ کہہ رہے ہیں آسان ترین حیات طیبہ، پرسکون زندگی، بے خوف زندگی، آسان ترین روزی، رزق کریم، دعاؤں کی قبولیت اور لوگوں میں محبت ڈال دوں گے۔ یہ 5 چیزیں حیات طیبہ کہتے ہیں۔ پوری مخلوق تم سے محبت کرے گی۔ آج میرے پیاروں سچ بات ہے، بیوی کمپلین کر رہی ہے، شوہر محبت نہیں کرتی، شوہر کمپلین کر رہا ہے، بیوی محبت نہیں کرتی، ماں باپ کمپلین کر رہے ہیں، اولاد محبت نہیں کرتی، اولاد کمپلین کرتی ہے، ماں باپ محبت نہیں کرتے۔ ہمیں آج محبت کوئی نہیں کرتا، پڑوسی ہم سے تنگ، جہاں ملک میں جاتے ہیں وہ ملک والے ہم سے تنگ ہو جاتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ میرے پیاروں ہم محبتیں ڈالیں گے۔ میں نے آپ کو اپنا واقعہ سنایا، میرا کیا واسطہ تھا ان پولیس والوں سے۔ جنید اور میرے کتنے، ہم ایک دفعہ امریکہ گئے، جنید اور میں، ہمارے ساتھ 2 لڑکے تھے وہیں کے، نیو یارک کے، انہوں نے بالکل امریکن سٹائل کے کپڑے پہنے اور منہ پہ ایک تالا سا لگایا تھا، جو داڑھی یہ نہیں لگاتے ایسے، وہ لگایا تھا، اور ینکی کیپ الٹی کی تھی۔ جب امریکن آفیسرز نے ان کو دیکھا، انہوں نے کہا what the hell you guys doing here، ایسا ڈانٹا، وہ ڈر گئے، میں اور جنید بھی گھبرا گئے۔ جب انہوں نے ہماری شکلیں دیکھی، انہوں نے کہا are you okay guys, why are you here؟ انہوں نے ہم سے سوال، جنید نے کہا بھئی ہم فنگر پرنٹ سے، انہوں نے کہا follow us۔ اندر کمرے میں لے گئے، وہاں بٹھایا، کافی کھولی، کہا تم کیوں آیا؟ جنید نے میرا تعارف کرایا، میں نے جنید کا کرایا، انہیں نیٹ پہ ہمارے نام دیکھے، ہم سے پونا گھنٹہ اسلام سنا ہے۔ میرے پیاروں اللہ محبت ڈالیں گے، لیکن شرط ہے پہلے ہم وہ مومن بنیں، کیونکہ اللہ قرآن میں کہہ رہے ہیں مرد یا عورت ہو، اگر جو بھی نیک عمل کرے گا، آج ہم ماشاءاللہ نیک عمل کر رہے ہیں لیکن ایمان کے بغیر کر رہے ہیں۔ اگر ہم اے سی لگا دیں بغیر بجلی کے تو بتاؤ اے سی کیا کرے گا میرے پیاروں؟ آج ہم فریج آن کر رہے ہیں بغیر بجلی کے، ہمارا مسئلہ ہے ہم ماشاءاللہ نیکیاں کر رہے ہیں، کوئی ہسپتال بنا رہا ہے، کوئی چیریٹی کا کام کر رہا ہے، کوئی نمازیں پڑھ رہا ہے، کوئی روزے رکھ رہا ہے، لیکن آگے شرط لکھی ہے مومن کی۔ اگر ہم یہ قرآن سے سمجھ لیں مومن کیا ہوتا ہے تو اللہ ہماری دعاؤں کو قبول کرے گا، ہمیں حیات طیبہ دے گا۔ اللہ سورہ حجرات میں ایک واقعہ بتاتے ہیں کہ دیہاتیوں کی ایک جماعت آئی اور آ کے کہا یا رسول اللہ ہم ایمان والے بن گئے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے فوراً قرآن اتارا، اے میرے نبی ان سے کہہ دیجئے ابھی تو صرف یہ مسلمان ہوئے، ابھی ایمان ان کے دل میں گھسا رچا نہیں ہے۔ تو اللہ نے خود بتایا، ہم آپ کو بتاتے ہیں ایمان والے کون ہوتے ہیں۔ مومن کا ان میں 4 صفات ہوتی ہیں، اللہ پہ پورا ایمان، اللہ کے ساتھ تعلق بہترین ہوتا ہے۔ نمبر 2 حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری اتباع ہوتی ہے۔ نمبر 3 جو بھی حالات آ جائیں ان چیزوں سے ہٹتے نہیں، نہ اللہ کو چھوڑتے ہیں نہ نبی کی زندگی کو چھوڑتے ہیں، اس پہ ڈٹے رہتے ہیں۔ نمبر 4 یہ اپنے جان مال کے ساتھ اللہ کے راستے میں نکلتے رہتے ہیں۔ فرمایا یہ مومن ہیں، یہ ہیں سچے اپنے ایمان میں۔ یہ 4 کام مسلمان کر لے۔ پہلا کام کیا کر لے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اللہ سے اپنا معاملہ ٹھیک کر لیتا ہے، تمام مخلوق سے اللہ اس کا معاملہ ٹھیک کر